नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सल्लिम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे आप सबको खुश आमदेद। आज एक बहुत प्यारी हदीस है, बहुत ही प्यारी हदीस है, सियासता की हर किताब में मौजूद है। और ये हदीस है कि मोमन होने की शर्त क्या है, बेस क्या है, मोमन कौन शख्स है। ये ज़रा तवज्जो और गौर से सुनिएगा। मुस्लिम शरीफ में ये हदीस 170 और 171 नंबर पे मौजूद है, इसका नंबर है। और इब्न माजा में 67 पे है, बुखारी शरीफ में 13 नंबर पे है, और तिरमिज़ी शरीफ में 2515 नंबर पे हदीस मौजूद है। सियासता की हर किताब में मौजूद है। और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं। तवज्जो और गौर से सुनिएगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई शख्स उस वक़्त तक मोमन नहीं हो सकता, कोई शख्स उस वक़्त तक मोमन नहीं हो सकता जब तक मैं उसको उसकी औलाद, उसके वालिदैन, तमाम लोगों से और उसकी जान से भी ज़्यादा अजीज़ ना हो जाऊं। अल्लाह करे आपने तवज्जो से सुन ली हो कि कोई शख्स उस वक़्त तक मोमन नहीं हो सकता जब तक मैं उसको उसकी औलाद, उसके वालिदैन, तमाम लोगों से और उसकी जान से भी ज़्यादा अजीज़ ना हो जाऊं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हक़ है कि हम उनके जो उम्मती हैं वो सबसे ज़्यादा मोहब्बत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करें, अपनी जान से भी ज़्यादा, अपनी औलाद, वालिदैन और जितने भी लोग हैं सबसे ज़्यादा जो मोहब्बत है वो हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करें। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक़ है। हज़रत उमर के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे, तो आपने पूछा, है उमर तुम्हें मुझसे कितनी मोहब्बत है। तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लम, मुझे आपसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत है लेकिन अपनी जान से ज़्यादा नहीं। तो आपने फरमाया कि अभी तेरा ईमान मुकम्मल नहीं हुआ। तवज्जो से ज़रा सुनिएगा। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसी वक़्त इरशाद फरमाया, उसी वक़्त, एक लम्हा भी नहीं सोचा कि अल्लाह के रसूल आप मुझे मेरी जान से भी ज़्यादा अज़ीज़ हैं। तो फिर आपने फरमाया, हाँ अब तेरा ईमान मुकम्मल हुआ है। तो हम जो ईमान का दावा करते हैं, हमें ये सोचना चाहिए कि क्या हमारी जो मोहब्बत है वो हमारे वालिदैन से, हमारी औलाद से ज़्यादा है या अपने नबी पाक से ज़्यादा है, कि जिन्होंने किसी भी वक़्त पे अपनी उम्मत को नहीं बुलाया। जब इंसान इस दुनिया से जा रहा होता है तो वो अपनी औलाद को, अपने बहन भाइयों को मिलना चाहता है, उनके बारे में सोचता है। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से जा रहे थे तो आपने जिब्रील अलैहिस्सलाम से फरमाया था कि जाओ अल्लाह से पूछ के आओ कि मेरे बाद मेरी उम्मत के बारे में क्या करेगा, मेरी उम्मत का क्या करेगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ए जिब्रील, नबी से कह दो कि हम तुम्हारी उम्मत को अकेला नहीं छोड़ेंगे। और महशर के मैदान में जब हर कोई नफसी नफसी कर रहा होगा, कोई किसी को नहीं पूछेगा, ऐसे में एक तरफ से एक आवाज़ आएगी, उम्मती उम्मती। तो सब लोग बड़ी हैरानगी से देख रहे होंगे कि आज ये कौन है जो अपने नफ्स की बजाय दूसरों को पुकार रहा है, आज तो बहुत सख्त दिन है। तो जब देखेंगे तो वो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे। आप सोच रही होंगे कि हम में से कौन है जो अपने नबी से मोहब्बत नहीं करता। हर कोई मोहब्बत करता है, लेकिन एक होती है कौली मोहब्बत और एक होती है फेली मोहब्बत। कौली मोहब्बत तो हम सारे करते हैं, दावे सारे करते हैं, इसमें कोई शक ही नहीं है। लेकिन क्या हम उस मोहब्बत का जो तकाज़े हैं वो पूरे कर रहे हैं? ये ज़रा बड़ी सोचने वाली बात है कि जिससे हम मोहब्बत करते हैं या दावा करते हैं, क्या जिस चीज़ का वो हुक्म देते हैं हम वो काम करते हैं, और जिस चीज़ से वो मना करते हैं क्या हम उस चीज़ से मना हो जाते हैं। ये तो है बड़ी ऊपर वाली मोहब्बत, टॉप की मोहब्बत जिसे कह सकते हैं। तो जो मोहब्बत का अतना तकाज़ा है कि हम जिस शख्सियत के मोहब्बत का दावा कर रहे हैं, क्या हमारी शक्ल कम से कम उनकी तरह है, हम अपनी शक्ल उनकी तरह बना रहे हैं। ये मुसलमान मर्दों के लिए मैं कह रहा हूँ
کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ اقدس پہ داڑھی مبارک تھی، تو ہم جس شخصیت سے محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں، کام از کم اگر اور کچھ نہیں کر سکتے تو اپنی شکل تو ان کے مطابق بنائیں، اپنے چہرے پہ داڑیاں سجائیں، اور جب ہو سکے امامہ شریف بھی اپنے سر پہ سجائیں۔ یہ محبت کے دعوے ہیں کہ جس چیز سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، غیبت سے، چوری سے، زنا سے، شراب نوشی سے، کسی کو تنگ کرنے سے، یعنی کتنی چیزیں ہیں، میں گنوا نہیں سکتا۔ تو محبت کا جو دعویٰ ہے وہ اسی وقت پورا ہوگا کہ جب ہم ان کے حکموں کو مانیں گے، جس چیز کا انہوں نے حکم دیا ہے وہ چیز کریں گے، وہ کام کریں گے۔ سنن ابی داؤد کی جو کتاب ہے وہ اسی چیز سے شروع ہوتی ہے، اس کی پہلی حدیث یہی ہے کہ میں جس چیز کا تمہیں حکم دوں وہ کرو، اور جس چیز سے روک دوں اس سے رک جاؤ۔ تو ہم جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، نعرے بڑے بڑے ہم لگاتے ہیں، بڑا کچھ کرتے ہیں، لیکن ہمارے نبی نے فرمایا تھا کہ جو نماز ہے جو وہ مسلمان اور کافر کے درمیان عہد ہے، تو کیا ہم نماز پابندی سے ادا کرتے ہیں؟ کیونکہ ہم اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں تو ہمارے نبی نے تو نماز کسی حال میں نہیں چھوڑی، اور جب آپ دنیا سے پردہ فرما رہے تھے جو آپ کے آخری لفاظ تھے وہ یہ تھے الصلاۃ، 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 اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا۔ تو میرے نبی کو کیا پتا تھا کہ ان کی امت جو دعوے بہت کرتی ہے نماز ایک بھی نہیں پڑے گی۔ اس موضوع پہ تو بہت ساری گفتگو ہو چکی ہے، آج صرف ذکر یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت کا ہمارا دعویٰ ہے وہ صرف کھوکھلا دعویٰ ہی ہے بدقسمتی سے۔ ہم کوئی بھی کام ایسا نہیں کر رہے جو نبی پاک نے کہا تھا، ہم آپ کی کسی سنت پہ بھی عمل نہیں کر رہے۔ سب سے اہم سنت جو ہے وہ داڑھی شریف ہے، لیکن کتنے مرد ہیں جنہوں نے داڑھی رکھی ہوئی ہے، کتنے مرد ہیں جنہوں نے داڑھی رکھی ہوئی ہے۔ آپ نے فرمایا تھا کہ مشرکین کی مخالفت کرو، ایک حدیث کے الفاظ ہیں آتش پرستوں کی مخالفت کرو، داڑیاں رکھو اور مونچھیں کم کرواؤ۔ تو کیا ہم اپنا جو چہرہ مبارک کو اپنے نبی کے مطابق بنا رہے ہیں یا آتش پرستوں کی ہم پیروی کر رہے ہیں؟ یہ سوچنے کی بات ہے کہ میرے نبی نے تو فرما دیا ہے کہ اس وقت تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا جتنی مرضی نمازیں پڑھتا رہے، حج کرتا رہے، صدقات کرتا رہے، جب تک میں اس کو ہر چیز سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ اور محبوب ہونا صرف زبان سے کافی نہیں ہے، ہمیں ثابت کرنا ہوگا کہ ہمارے نبی جو ہیں ہم ان سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ وہ ثابت ہم کیسے کریں گے؟ گناہ کے کام چھوڑ کے نیکی کے کام کرنے کے، اور جس بات کا نبی پاک نے حکم دیا ہے وہ کام اگر ہم کریں گے تو پھر ہماری محبت سچی ہے، ورنہ ہماری محبت اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں۔ کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تم محبت کا دعویٰ تو کرتے تھے لیکن اپنی شکل تک نہیں تم میرے نبی کے مطابق بنا سکے، یہ تمہاری محبت ہے۔ تو آپ اپنے گریبان میں جھانک کے ہمیں خود ہی دیکھنا چاہیے کہ ہم نماز کی کتنی پابندی کرتے ہیں۔ ہم کسی کو تنگ تو نہیں کرتے، غیبت تو نہیں کرتے، زنا تو نہیں کرتے، چوری تو نہیں کرتے، شراب تو نہیں پیتے، کہ یہ جو کام ہے نبی پاک نے منع فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، ہم کوئی اس گناہ میں مبتلا تو نہیں ہے، اور جن کا حکم دیا ہے نبی پاک نے کہ ہم وہی کام کر رہے ہیں، پھر تو ہماری محبت سچی ہے، پھر تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم مومن ہیں، ہمیں اپنے آپ پہ فخر ہونا چاہیے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ ہم یہ کام نہیں کر رہے تو پھر ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہم قیامت والے دن اپنے نبی کو کیا چہرہ دکھائیں گے، کیا منہ دکھائیں گے کہ ہم محبت کا دعویٰ تو بڑا کرتے تھے لیکن کام ہم نے وہی کیے ہیں جن سے آپ نے منع کیا تھا، کام ہم نے آپ کے حکم کے مطابق کوئی نہیں کیا، دعویٰ ہم نے محبت کا کیا تھا لیکن زندگی ہم نے اپنی مرضی کی گزاری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی سے جو محبت ہے اس کا عملی ثبوت پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور سب سے بڑی محبت کا جو دعویٰ یہ ہے کہ ان کا ذکر خیر کیا جائے، درود پاک پڑھا جائے، اور جہاں ان کی حدیث آئیں ان کو توجہ اور غور سے سنا جائے، یہ بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔